अस्सलाम वालेकुम। सिरात मुस्तकीम चैनल में आप सबको मैं खुश आमदीद कहता हूँ। आज 27 फरवरी 2020 है। आज की खबरों का आगाज़ इस हदीस पाक से किया जा रहा है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब तुम में से कोई शख्स मर जाता है तो सुबह शाम इसका ठिकाना जन्नत या जहन्नम में से इसको दिखलाया जाता है और इससे कहा जाता है कि यही तुम्हारा ठिकाना है, यहाँ तक कि तुम अपनी कब्र से उठाए जाओगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें नेक काम करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। अब हम नजर डालते हैं आज की कुछ अहम तरीन खबरों पर। सऊदी वजारत अमल के मुताबिक इस साल अभी जो 2 महीने गुजरे हैं, इसी में अब तक बहुत सारी मुश्किलात से दो चार कंपनियों के 8,376 गैर मुल्की मुलाजमीन ने फाइनल एग्जिट के लिए दरख्वास्तें दी हैं। इनमें ऐसी कंपनियों के मुलाजमीन भी शामिल हैं जो मुश्किलात से दोचार नहीं। गैर मुल्कियों का ताल्लुक मुख्तलिफ ममालिक से है। तफसीलात के मुताबिक वजारत अफरादी कुव्वत के मातहत मसाइल के हल पर मामूर नुमाइंदे ने बताया कि गैर मुल्की मुलाजमीन के मसाइल के हल के लिए इनके सफारतखानों के नुमाइंदों से मुलाकातें की हैं। तमाम मुलाजमीन के वाजबात और हकूक़ की अदायगी और वतन वापसी के टिकट के अजरा के मामलात सफारतखानों के जरिए तय किए गए हैं। याद रहे, सऊदी फरमानरवा शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ ने 25 फरवरी 2020 को वजारत मेहनत और समाजी बहबूद और वजारत शहरी खदमात को एक दूसरे में जम करके नई वजारत का अब नाम वजारत अफरादी कुव्वत व समाजी बहबूद रखा गया है। रियाद रीजन में अफरादी कुव्वत के इदारे के डायरेक्टर ने बताया कि वजारत अफरादी कुव्वत मुख्तलिफ शोबों के मुलाजमीन के लिए मुलाजमत का मुनासिब माहौल फराहम करने की कोशिशें कर रही है। वजारत मुश्किलात से दो चार कंपनियों के कारकुनान के मसाइल हल करने में भी काम कर रही है। नई वजारत ने सबसे पहला काम जो शुरू किया है वो ये कि वो मुख्तलिफ ऑफिसेज और रहायशी जो मुख्तलिफ गैर मुल्की अफराद की रहायशें होती हैं वहाँ पर आप छापामार कार्रवाई करेगी और ये देखेगी कि कंपनी किस तरह के सहूलियात इन गैर मुल्की अफराद को दे रही हैं, क्योंकि बहुत सारे गैर मुल्की अफराद कंपनियां छोड़ के अपने मुल्कों में वापस जा रहे हैं। इसका मतलब यह है कि कंपनियां उनके हकूक सही अदा नहीं कर रही हैं। वजारत अफरादी कुव्वत ने सबसे अव्वलीन तरजीह इसी काम को दी है, जिस पर हम इन्हें अप्रिशिएट करते हैं, क्योंकि गैर मुल्की अफराद अगर पुरसुकून माहौल में काम नहीं करेंगे तो ये एक बहुत बड़ा अलमिया होगा। माहिरीन फल्कियात ने कहा है कि सऊदी अरब के मुख्तलिफ इलाकों में जुमेरात से मौसम में ठहराव आ जाएगा। तफसीलात के मुताबिक जुमेरात, जुमा और हफ्ते को सर्दी की लहर टूट जाएगी और मौसम मामूल पर आ जाएगा। रात के वक्त मौसम थोड़ा सा मुतदिल रहेगा। सऊदी अरब के तमाम इलाकों में मुकामी बशिंदे और मुकीम शहरी राहत महसूस करेंगे। मजीद जो तफसीलात आई हैं कि गुज़िश्ता हफ्ते अचानक दोबारा शदीद सर्दी शुरू हो गई, जबकि महकमा मौसमियात का मजीद ये कहना है कि रियाद के कुछ एरियाज में गर्दो गुबार की लहरें आती जाती रहेंगी। मशरकी रीजन और नजरान में भी गर्दो गुबार की वजह से हद निगाह मुतासिर हुई है। मक्का, मदीना और जनूब मगरबी इलाकों में भी गर्दो गुबार छाया रहेगा, जबकि तबूक, अलजौफ के इलाकों में हल्की सर्दी बरकरार रहेगी। सऊदी अरब में सोशल मीडिया पर खबर गर्दिश कर रही है कि क्रेडिट कार्ड से नकद रकम निकलवाने वालों से फीस ली जाएगी। इस हवाले से सऊदी बैंकों ने जो उनकी मीडिया कमेटी है, उन्होंने सोशल मीडिया पर वायरल इस दावे पर बयान जारी कर दिया है। सऊदी बैंकों में मीडिया कमेटी ने ऐलान किया है कि क्रेडिट कार्ड से 5,000 रियाल या इससे कम रकम निकालने पर ATM फीस चार्ज होगी। अगर किसी ने क्रेडिट कार्ड से 5,000 रियाल या इससे कम रकम निकलवाई तो इसकी फीस ज्यादा से ज्यादा 75 रियाल चार्ज होगी। ये फीस एक मरतबा की ट्रांजैक्शन पर लागू होगी। यानी अगर आप 2,000 अलग से निकालें और उसके बाद 500 अलग से निकालें तो लाजमी ये 75 रियाल 2 दफा आपको अलग अलग देने होंगे। मीडिया कमेटी के मुताबिक अगर किसी ने क्रेडिट कार्ड से 5,000 रियाल से ज्यादा रकम निकाली तो इससे फी ट्रांजैक्शन 3% तक वसूल किए जाएंगे। फीस की इंतहाई हद 300 रियाल होगी। 300 रियाल से जायद फीस नहीं ली जाएगी। मीडिया कमेटी का कहना है कि क्रेडिट कार्ड के जरिए निकाली जाने वाली रकम पर जो आखिरी फीस की हद है वो सऊदी अरबियन मॉनिटरिंग अथॉरिटी के अहकामात के ऐन मुताबिक है। क्रेडिट कार्ड रखने वालों से ATM से ज्यादा क्रेडिट कार्ड की मजमूई हद का 30% तक ही कैश निकलवाने की सलाहियत होती है, लिहाजा 30% से जायद वो रकम नहीं निकाल सकते हैं।
سعودی عرب کے مختلف علاقوں میں جو موسمی تبدیلیاں رونما ہو رہی ہیں، اس سے بیشتر علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارشیں اور کہیں پر گرد و غبار کا جو طوفان آیا ہے۔ اطلاعات کے مطابق دوادمی جو کہ ریاض کی کمشنری ہے، وہاں پر گرد و غبار کے طوفان کی وجہ سے مختلف روڈوں پر جو بجلی کے کھمبے تھے وہ اکھڑ گئے۔ اس شدید قسم کی ہوا چل رہی تھی کہ یہ کھمبے بالکل گر گئے ہیں روڈ پر، اور تمام روڈز کو بند کر دیا گیا ہے تاکہ ان ایریاز میں کسی بھی قسم کا کوئی ایسا حادثہ رونما نہ ہو۔ بجلی کے ان کھمبوں کے گر جانے کی وجہ سے کچھ علاقوں کی بجلی متاثر ہوئی۔ بجلی کمپنی نے فوری کارروائی کرتے ہوئے ان علاقوں کی بجلی کو بحال کر دیا ہے۔ مزید تفصیلات کے مطابق سعودی عرب میں گرد و غبار کے طوفان کے باعث 12 گاڑیوں میں تصادم ہوا ہے، جس میں 2 غیر ملکی جاں بحق جبکہ 3 زخمی ہو گئے ہیں۔ حادثہ حائل شہر سے 130 کلومیٹر دور السلیمی کمشنری ہائی وے پر پیش آیا۔ ہلال احمر اور شہری دفاع کی ٹیموں نے موقع پر پہنچ کر سعودی عرب میں سوشل میڈیا پر خبر گردش کر رہی ہے کہ کریڈٹ کارڈ سے نقد رقم نکلوانے والوں سے فیس لی جائے گی۔ اس حوالے سے سعودی بینکوں نے جو ان کی میڈیا کمیٹی ہے، انہوں نے سوشل میڈیا پر وائرل اس دعوے پر بیان جاری کر دیا ہے۔ سعودی بینکوں میں میڈیا کمیٹی نے اعلان کیا ہے کہ کریڈٹ کارڈ سے 5,000 ریال یا اس سے کم رقم نکالنے پر ATM فیس چارج ہوگی۔ اگر کسی نے کریڈٹ کارڈ سے 5,000 ریال یا اس سے کم رقم نکلوائی تو اس کی فیس زیادہ سے زیادہ 75 ریال چارج ہوگی۔ یہ فیس ایک مرتبہ کی ٹرانزیکشن پر لاگو ہوگی، یعنی اگر آپ 2,000 الگ سے نکالیں اور اس کے بعد 500 الگ سے نکالیں تو لازمی یہ 75 ریال 2 دفعہ آپ کو الگ الگ دینے ہوں گے۔ میڈیا کمیٹی کے مطابق اگر کسی نے کریڈٹ کارڈ سے 5,000 ریال سے زیادہ رقم نکال لی تو اس سے فی ٹرانزیکشن 3% تک وصول کیے جائیں گے۔ فیس کی انتہائی حد 300 ریال ہوگی۔ 300 ریال سے زائد فیس نہیں لی جائے گی۔ میڈیا کمیٹی کا کہنا ہے کہ کریڈٹ کارڈ کے ذریعے نکالی جانے والی رقم پر جو آخری فیس کی حد ہے وہ سعودی عربن مانیٹرنگ اتھارٹی کے احکامات کے عین مطابق ہے۔ کریڈٹ کارڈ رکھنے والوں سے ATM سے زیادہ کریڈٹ کارڈ کی مجموعی حد کا 30% تک ہی کیش نکلوانے کی صلاحیت ہوتی ہے، لہذا 30% سے زائد وہ رقم نہیں نکال سکتے ہیں۔ سعودی عرب اور بحرین کے درمیان جو پل ہے، اس کے بارے میں اطلاعات آ رہی تھیں کہ اسے بند کر دیا گیا ہے کیونکہ بحرین میں جو موذی مرض جو چائنا سے پھیلا ہے وہ کافی زیادہ پھیل چکا ہے۔ اس بارے میں سوشل میڈیا پر کافی خبریں چل رہی تھیں کہ اس پل کو بند کر دیا گیا ہے۔ اس بارے میں دونوں ملکوں کے حکام نے کہا کہ اس پل پر معمول کے مطابق آمد و رفت جاری ہے، احتیاطی تدابیر ضرور اختیار کی جا رہی ہیں، مگر اسے ابھی ٹریفک کے لیے بند نہیں کیا گیا ہے۔ مکہ المکرمہ کی میونسپلٹی نے القائیہ میں گاڑیوں کی تمام ورکشاپس کو بند کرا دیا ہے۔ ورکشاپس نیو موٹر سٹی منتقل کیے جائیں گے۔ تفصیلات کے مطابق سعودی عرب کے دیگر شہروں کی طرح مکہ المکرمہ کی رہائشی علاقوں میں بھی موجود ورکشاپس ہٹانے کی مہم کے تحت القائیہ میں تمام ورکشاپس منتقل کرنے کے احکامات جاری کر دیے گئے ہیں تاکہ انہیں جو نیا موٹر سٹی بنایا گیا ہے وہاں منتقل کیا جا سکے۔ یاد رہے مکہ میونسپلٹی میں موجود تمام ورکشاپس کی فہرست موجود ہے۔ وہاں گاڑیوں کے ورکشاپس جانے والے راستوں پر کنکریٹ کی دیواریں بھی لگا دی گئی ہیں تاکہ یہ جو شہری آبادی میں ورکشاپس موجود ہیں وہاں پر افراد کوئی جا ہی نہ سکیں۔ کویت سے خبر آئی ہے کہ چائنا والے موذی مرض کویت میں پھیلنے کی وجہ سے کویت حکومت نے باقاعدہ ایک پارک ایسے مریضوں کے لیے مخصوص کر دیا ہے تاکہ دوسرے لوگوں کو متاثر ہونے سے بچایا جا سکے، اور ان افراد کو بھی بالکل قید کر کے نہ رکھا جائے، اور ان افراد کو سمندر کے ساحل پر ایک پارک مخصوص کر دیا گیا ہے تاکہ یہ افراد وہاں پر اپنی سیر و تفریح کے لحاظ سے جو بھی ان کا ٹائم ہے وہ گزار سکیں۔